खुदावंद के ज़िंदा जलाली पाक और बेअब नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरे अजीज़ों, आज हम कुछ वक्त के लिए खुदा के कलाम में से रोज़ा के मुतालिक जानेंगे कि रोज़ा किस तरह हमें रखना चाहिए। वो बाइबल मुक़द्दस के अंदर बहुत सारी आयात मौजूद हैं रोज़े के ताल्लुक़ से, लेकिन हम ख़ुसूसन तौर पर मत्ती की अंजील 6 बाब और इसमें 16वीं 17वीं और 18वीं आयत जो है हम खुदा के कलाम में से देखेंगे। मेरे साथ रहिएगा और खुदा के कलाम को हम कुछ वक्त के लिए, थोड़ी देर के लिए सुनेंगे। खुदा के कलाम में यूँ लिखा है, और जब तुम रोज़ा रखो तो रयाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बगाड़ते हैं ताकि लोग उनको रोज़ादार जाने। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि जब तू रोज़ा रखे तो अपने सर में तेल डाल और मुंह धो, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में है तुझे रोज़ादार जाने। इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में है, पोशीदगी में देखता है, तुझे बदला देगा। खुदा के कलाम के पढ़े और सुने जाने से हम सबको बरकत मिले, आमीन। मेरे अजीज़ों, बाइबल मुक़द्दस में से, अंजील मुक़द्दस में से ये जो आयत हमने पढ़ी है, इसके लिए बड़ा वाज़िह हुक्म है बाइबल मुक़द्दस के अंदर। और मैं आपको बताता चलूँ कि हमें जब हम खुदा के हजूर में रोज़ा की हालत में होते हैं, और आपको सबसे पहले ये मैं बात बताता चलूँ कि बाइबल मुक़द्दस के अंदर पाबंदी नहीं है रोज़े की। आप जब मर्ज़ी रोज़ा रख सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि एक महीना जो है वो मुकर्रर किया गया हो रोज़े के लिए, ये रोज़ा नहीं है। आप जब मर्ज़ी रोज़ा रख सकते हैं, लेकिन रोज़े के कुछ असूल हैं बाइबल मुक़द्दस के अंदर, और वो असूल हमने इस आयत के अंदर पढ़े हैं। और बाइबल मुक़द्दस में लिखा है कि खुदा जो है, अगर तू रोज़ा रखता है तो वही तुझे रोज़ादार जाने, ना कि किसी और शख्स को ये मालूम हो कि ये शख्स रोज़े में है, ना हम किसी और को बताएं कि मेरा रोज़ा है। आज जो ट्रेंड हमारे दरमियान चल रहा है, अहले मसीहत की बात कर रहा हूँ, आज हम एक दूसरे को ये बताते हैं कि भाईजान मेरा रोज़ा है। कुछ दिन पहले भी एक भाई जो है वो कहते हैं जी मेरा रोज़ा है, और ये बात जो हम लोगों को बताते हैं कि मैंने रोज़ा रखा है, बाइबल मुक़द्दस साफ तौर पर इस बात से मना करती है, क्योंकि रोज़ा जो है ये खुदा और हमारे दरमियान का मामला है, और हमें इसको किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है। आपने रोज़ा जिस शख्स को आप बता रहे हैं उसके लिए नहीं रखा, आपने रोज़ा किसी और के लिए नहीं रखा। आपने जो रोज़ा मुख्तस किया है, जो ठहराया है खुदा के सामने, उसके लिए आपने रखा है, और वो ताल्लुक़ या वो जो तरीक़ेकार है वो खुदा और आपके दरमियान है। और बाइबल मुक़द्दस ये बताती है, और जब तुम रोज़ा रखो तो रयाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ। अब देखते हैं कि हमारे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो रोज़ा रखते हैं और अपने चेहरे को उदास बनाते हैं, और जब पूछा, ताकि वो ये तजस्सुस करते अपने अंदर कि मुझसे ये पूछे किसी तरीके के तूने क्या क्यों है, क्योंकि वो अपनी रास्तबाजी को जाहिर करना चाहते हैं कि मैं रोज़ेदार हूँ। लेकिन बाइबल इस बात से मना करती है, और बाइबल ये साफ तालीम देती है, और कहती है जब तुम रोज़ा रखो तो रयाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ। बाइबल जो अपनी सूरत को उदास बनाते हैं रोज़ा रखते हुए, बाइबल उन्हें रयाकार बताती है। बाइबल कहती है कि वो रयाकार है जो अपनी सूरत को उदास बनाते हैं। लिखा जब तुम रोज़ा रखो तो रयाकारों की मानद, क्योंकि रयाकार इस तरह के काम करते हैं, वो अपनी सूरत को उदास बनाते रोज़ा, ताकि लोग उन्हें रोज़ादार जाने, लोग जाने कि ये बंदा बड़ा रास्तबाज है, ये बंदा बड़ा खुदा के करीब है। मगर खुदावंद ऐसा नहीं चाहता, बल्कि खुदावंद चाहता है कि जब तू रोज़ा रखे तो रयाकारों की मानद ना रख, बल्कि अपनी सूरत को उदास ना बना। क्या कर, क्योंकि वो अपना मुंह बगाड़ते हैं। जब रयाकार जो है वो रोज़ा रखते हैं और अपने मुंह को बगाड़ते हैं, वो अपने इम्प्रेशन को जो है वो लोगों पर जाहिर करना चाहते हैं कि मैं रोज़े की हालत के अंदर, ताकि आगे वाला बंदा जो है मुझसे पूछे कि भाई क्या मसला है, आपका चेहरा बड़ा उदास है, तो मैं उससे बता सकूं कि मैं रोज़े में हूँ।
لیکن بائبل اس بات کے سخت منافی ہے، بائبل منع کرتی ہے ایسی باتوں سے۔ گزارش یہ ہے کہ اہل مسیحیت جو ہے اپنے آپ کو درست سمت میں لے کر جائے۔ یہ جو مہینہ روزوں کا آتا ہے یہ بھی بائبل مقدس کے مطابق نہیں ہے، کیونکہ اس سے سارا جہان جانے گا کہ یہ ان کے روزے ہیں اور یہ روزوں کے اندر ہیں، لیکن بائبل کہتی ہے ایسوں کے لیے اجر نہیں ہے، وہ اپنا اجر پا چکے، ان کے لیے آسمان پر کوئی اجر نہیں ہے۔ اور لکھا ہے میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر پا چکے، وہ شخص اپنا اجر پا لے گا جو اپنی صورت کو ادا بنائے گا، جو یہ چاہے گا کہ لوگ اسے روزہ دار جانیں، وہ اپنا اجر کھو دے گا، اسے اجر نہیں ملے گا۔ اور بائبل کہتی ہے بلکہ جب تو، یہ آیت سننے والی ہے، بلکہ جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال اور منہ دھو۔ تیل جو ہے مسح کی علامت ہے، اور منہ دھونا جو ہے یہ چست رہنے کی علامت ہے، چوک و چوبند رہنے کی علامت ہے۔ اب مسح میں رہیں اور چوک و چوبند رہیں، بائبل اس بات کے لیے کہتی ہے، لکھا ہے بلکہ جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال اور منہ دھو، تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں تجھے روزہ دار جائے، جو پوشیدگی میں، تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے، یعنی جو خدا ہم پر پوشیدگی میں نظر کرتا ہے، جو خدا آسمان پر سے ہم پر نگاہ کرتا ہے، بائبل کہتی ہے کہ صرف وہی تجھے روزہ دار جانے اور کوئی تجھے روزہ دار نہ جانے۔ لکھا ہے تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ خدا تجھے روزہ دار جانے۔ آدمی کو اس بات کا علم بھی نہ ہو کہ آپ روزہ کے اندر ہے، آپ نے روزہ رکھا ہوا ہے۔ لکھا ہے اس صورت میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلا دے گا، یعنی خدا جو ہے وہ تجھے بدلا دے گا، اس بات کا اجر دے گا، اس بات کا۔ اس واسطے لکھا ہے کہ اپنے آپ کو خداوند کے لیے روزہ دار جانے۔ بائبل ہمیں اس بات سے منع کرتی ہے کہ ہم لوگوں کو روزے کے بارے میں نہ بتائیں، کہ کچھ دنوں سے ایک بھائی ہیں وہ بار بار جو ہے وہ اس بات کا ڈنڈورا جو ہے وہ کر رہے ہیں کہ میں روزے میں ہوں، میں نے روزہ رکھا ہے، میں نے روزہ رکھا اور میں اتنے عرصے سے روزے میں ہوں، میں ہر روز روزہ رکھتا ہوں۔ بائبل اس بات کی اجازت نہیں دیتی ہے۔ آپ کو صرف یہ کرنا ہے کہ خداوند کے حضور میں جھکیں، خداوند کے لیے روزہ رکھیں، تاکہ آدمی نہیں بلکہ تمہارا باپ جو پوشیدگی میں ہے وہی آپ کو روزہ دار جانے۔ اور سر پر تیل ڈالنا ہے، منہ دھونا ہے، آپ کا منہ بگڑا ہوا نہیں ہونا چاہیے۔ اگر آپ کا منہ بگڑا ہوا ہے پھر بھی آپ کے روزے کا اجر نہیں ہے۔ بار بار آپ منہ دھوتے ہیں پھر بھی اس روزے کا اجر نہیں ہے۔ بار بار آپ منہ بگاڑتے ہیں، روزے کا اجر نہیں ہے، وہ آپ کا روزہ کسی کام کا نہیں۔ اور ایک خاص بات بتانے والا ہوں، وہ یہ ہے کہ آپ کا روزہ جو ہے وہ ہر ایک بات میں آپ کا روزہ ہونا چاہیے۔ آپ کی آنکھوں کا روزہ ہونا چاہیے، آپ کے کانوں کا روزہ ہونا چاہیے، آپ کی زبان کا روزہ ہونا چاہیے، آپ کے دل کا روزہ ہونا چاہیے، آپ کے دماغ، خیال، سوچ کا روزہ ہونا چاہیے، ہر چیز کا روزہ ہونا چاہیے، تاکہ آپ کی آنکھیں کچھ برا نہ دکھے، آپ کے کان کچھ گندی بات نہ سنیں، آپ کی زبان سے بدی کی بات نہ نکلے۔ ہر ایک چیز کا روزہ ہونا چاہیے۔ روزے کا مطلب ہے فاقہ کشی کرنا، اور یہ فاقہ کشی جو ہے وہ آپ نے خدا کے لیے، خدا کے حضور میں کرنی ہے، اور اپنے مقاصد جو خداوند کے لیے ہیں ان کے لیے اپنے آپ کو آپ نے روزے میں لینا۔ ہاں اگر آپ مصیبت کے اندر ہیں پھر بھی آپ روزہ رکھ سکتے ہیں، لیکن وہ خدا اور آپ کے درمیان بات ہے، وہ آپ نے خدا کے سامنے سب کچھ رکھنا ہے، نہ کہ آدمیوں کے سامنے۔ جب آپ روزہ رکھیں تو خداوند کے لیے رکھیں، خداوند میں قائم رہیں، اپنے سر پر تیل ڈالیں اور کسی کو نہ بتائیں کہ میں روزے میں ہوں، بلکہ آپ کا باپ میرا خداوند یہ جانے کہ آپ روزے میں ہیں،
تاکہ پورا پورا اجر خدا سے پائیں۔ سو خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت دے، اپنا جلال ظاہر کرے، آمین۔